أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. अनना होंडा चेकआउट नो द ब्लैक डे हवाले सारा 5 जुलाई 1977 की मतों से जमहूरी गवर्नमेंट जो डिक्टेटर जो आमिर करे हो ख़त्म करे हो और मुंगा दानन होंडा चेकअप को दा मुंगा सुबह जनरल सेक्रेटरी दम चिकंदे मलिक से इंसान के साबिका डिस्ट्रिक्ट पेशावर सदर मुंगा दा आगी पा सदारत की को उम्मीद करता हूं तो बोले